अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ऐसा नबी जिन्होंने फ़िरौन जैसे जालिम बादशाह के सामने भी हक़ की आवाज़ बुलंद की, जिन्हें अल्लाह ताला ने मौजज़ात अता फ़रमाए और जिनकी ज़िंदगी ईमान, सब्र और अल्लाह पर भरोसे से भरी हुई है। आइए देखते हैं आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कितना जानते हैं। कुरान के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को क्या इल्हाम किया गया? बच्चे को छुपा कर रखें, बच्चे को संदूक में डालकर दरिया में बहा दें, बच्चे को किसी रिश्तेदार के हवाले कर दें, बच्चे को लेकर हिजरत कर जाएं। दुरुस्त जवाब है बच्चे को संदूक में डालकर दरिया में बहा दें। संदूक को किसने पानी से निकाला? फ़िरौन के सिपाहियों ने, एक मछेरे ने, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने, फ़िरौन के घर वालों ने। दुरुस्त जवाब है फ़िरौन के घर वालों ने। मूसा अलैहिस्सलाम की निगरानी के लिए उनकी बहन को किसने भेजा? वालिदा ने, फ़िरौन ने, फ़िरौन की बीवी ने, खुद मूसा अलैहिस्सलाम की मर्ज़ी से। दुरुस्त जवाब है वालिदा ने। फ़िरौन की बीवी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहा? इसे कत्ल कर दो, इसे ग़ुलाम बना लो, ये मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे वापस दरिया में डाल दो। दुरुस्त जवाब है ये मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दाइयों का दूध क्यों ना पिया? वो बीमार थे, अल्लाह ने पहले ही हराम कर दिया था। वो रो रहे थे, दाइयाँ दस्तयाब न थीं। दुरुस्त जवाब है अल्लाह ने पहले ही हराम कर दिया था। मिस्र से निकलते वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ की? ऐ मेरे रब मुझे जालिम कौम से नजात दे, ऐ मेरे रब मुझे बादशाहत दे, ऐ मेरे रब मुझे माल दे, ऐ मेरे रब मुझे वापस भेज दे। दुरुस्त जवाब है ऐ मेरे रब मुझे जालिम कौम से नजात दे। मदियन पहुंचकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने किन की मदद की? एक मुसाफिर की, दो बूढ़े आदमियों की, दो औरतों की जो अपने जानवरों को पानी पिला रही थीं, एक तादर की। दुरुस्त जवाब है दो औरतों की जो अपने जानवरों को पानी पिला रही थीं। कुरान के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहली वही कहाँ पाई? वादी नूर, वादी सलाम, वादी तुआ, वादी बदर। दुरुस्त जवाब है वादी तुआ। कुरान के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कौन सी दो निशानियाँ दी गईं? असा और रोशन हाथ, असा और तलवार, अंगूठी और असा, ताज और असा। दुरुस्त जवाब है असा और रोशन हाथ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से किस कमज़ोरी का ज़िक्र करके मदद मांगी? यादाश्त कमज़ोर होने की, ज़ुबान में गिरा होने की, बेनाई कमज़ोर होने की, ताकत कम होने की। दुरुस्त जवाब है ज़ुबान में गिरा होने की। कुरान के मुताबिक फ़िरऔन के जादूगरों ने मुकाबले के बाद क्या कहा? हम फ़िरऔन के साथ हैं, हम वापस चले जाएंगे, हमें इनाम चाहिए, हम रब्बुल आलमीन पर ईमान लाए। दुरुस्त जवाब है हम रब्बुल आलमीन पर ईमान लाए। कुरान के मुताबिक बछड़े की मूर्ति किसने बनाई? हारून अलैहिस्सलाम ने, सामरी ने, फ़िरऔन के साहिर ने,
ایک نامعلوم شخص نے۔ درست جواب ہے سامری نے۔ قرآن کے مطابق موسیٰ علیہ السلام نے مصری کو مکہ کیوں مارا؟ اپنی قوم کے آدمی کی مدد کے لیے، لوٹ مار کے ارادے سے، ذاتی دشمنی کی وجہ سے، غصے میں بلا وجہ؟ درست جواب ہے اپنی قوم کے آدمی کی مدد کے لیے۔ قرآن کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے کیا مطالبہ کیا؟ مجھے بادشاہت دے دے، بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے، مجھے خزانہ دے دے، مجھے وزیر بنا لے۔ درست جواب ہے بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے۔ قرآن کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے کیا کہا؟ تم ہار مان لو، تم پہلے پھینکو یا میں پھینکوں، تم فرعون سے ڈرو، میں تم سے مقابلہ نہیں کروں گا۔ درست جواب ہے تم پہلے پھینکو یا میں پھینکوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دیدار کی خواہش پر کیا سنا؟ تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، تم مجھے ابھی دیکھ لو گے، یہ ممکن نہیں کبھی، تم صرف خواب میں دیکھو گے۔ درست جواب ہے تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ کی تجلی سے پہاڑ کا کیا حال ہوا؟ پہاڑ اور بلند ہو گیا، پہاڑ منتقل ہو گیا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، پہاڑ پر کوئی اثر نہ ہوا۔ درست جواب ہے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا۔ اللہ کی تجلی دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کیا رد عمل ہوا؟ وہ بے ہوش ہو کر گر گئے، وہ خوش ہو گئے، وہ ناراض ہو گئے، انہیں کچھ محسوس نہ ہوا۔ درست جواب ہے وہ بے ہوش ہو کر گر گئے۔ سامری نے بچھڑے کی مورت کیسے بنائی؟ پتھر تراش کر، لکڑی سے، زیورات پگھلا کر، مٹی سے۔ درست جواب ہے زیورات پگھلا کر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بچھڑے کی مورتی کے ساتھ کیا کیا؟ اسے دفن کر دیا، اسے جلا کر سمندر میں بہا دیا، اسے توڑ دیا، اسے چھپا دیا۔ درست جواب ہے اسے جلا کر سمندر میں بہا دیا۔ بنی اسرائیل کو صحرا میں کھانے کے لیے کیا عطا کیا گیا؟ روٹی اور گوشت، من و سلوہ، پھل اور دودھ، شہد اور مکھن۔ درست جواب ہے من و سلوہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا نام کیا تھا؟ شعیب، یحییٰ، ہارون، یوسف۔ درست جواب ہے ہارون۔ ماشاءاللہ، آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر مبنی کوئز مکمل کر لیا۔ اپنا سکور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے کتنے جواب درست تھے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسے مزید اسلامی کوئز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔